अदालतों में आपको मालूम है एक तरफ जमात है और एक तरफ हम हैं, और जो गुंडागर्दी और बदमाशी हाफिज वो जो असद मंजूर भट्ट जो है वो उसने सारे फोर्ज डॉक्यूमेंट फाइल किए। जब हमने अदालत में ये कहा कि सारे ये फोर्ज डॉक्यूमेंट है, हमारी वालदा के मरने के बाद उनका अंगूठा लगाया गया है, उनका साइन है, तो ये भागे हैं, तो फिर इन्होंने ये हमारे हवाले किया और अब फिर इन्होंने जनाब 7 महीने साजिश करके और ये मुनव्वर इसके पीछे मुनव्वर है और कोई आदमी नहीं। ये लेटर के जो इसकी इबारत लिखी हुई है उसके बाद कोई जवाब रह जाता है? उसके बाद तो कोई जवाब नहीं है कि जमात इस्लामी जमीयत यहाँ पे किरायादारी का कोई दावा करेंगे या इसके अंदर अपनी यानी कि कोई अपनी हैसियत रखने की कोशिश करे। नहीं, जमात के लिए सारे पाकिस्तान में किराए की कोई जगह नहीं है। नहीं, जमात इस्लामी के बहुत सारी किराए की अगर वो किराए पे लेना चाहें तो इसी गली में इसी लेन में बहुत सारी किराए की जगह मिल जाती है, यही किराए के लिए जगह रह गई है। देखिए ये एक आप तो ये समझते हैं कि बहुत बड़ी साजिश है आप लोग, बहुत बड़ी साजिश, और इसके पीछे कोई आदमी नहीं। देखिए मुझे बहुत सारे फोन आए हैं दोस्तों के, भाई ख्वाहों के, जो जमात से जिनका ताल्लुक है, उनके कहने के मुताबिक कि ये साजिश जो है सैयदी के घर के साथ नहीं है, ये पूरी जमात इस्लामी के साथ साजिश हो रही है। यानी कि जमात इस्लामी आज जिस नहज पे खड़ी है सियासी तौर पे, जमात इस्लामी एक तहरीक थी और वो तहरीक थी जो क़याम पाकिस्तान से लेके अब तक इस्लाम के लिए काम करती रही है, सियासी मैदान के अंदर भी खड़ी रही है। IGI हुई है, कोई भी जो तहरीकें चली हैं, कौमी इत्तेहाद की तहरीकें भी, उनमें भी हराबल दस्ता रहे हैं और पाकिस्तान में इक़्तिदार के खात्मे की हर उस मोमेंट में ये लोग मौजूद रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक भी कुछ लोग कहते हैं कि मशरकी पाकिस्तान को पाकिस्तान से जुदा करने में भी जमात इस्लामी बिल्कुल मैंने आपको बताया है, काफी सारा हिस्सा है। देखें कि खुर्रम मुराद उसका जिम्मेदार है, लेकिन इसके बावजूद जमात है अपनी। और आप क्या चाहते हैं कि जमात इस्लामी के लोग आपके लिए क्या करें? आपके इस घर के लिए बानिए जमात की रूह को सवाब पहुंचाने के लिए जमात के कारकुनों और लोगों को क्या करना चाहिए? जी, जमात के लोगों से हम अपील करना चाहते हैं कि वो ये ख्याल करें कि ये हमारे बाप की विरासत है और विरासत के मुतालिक जो कुछ कुरान का हुक्म है, और इससे जमात और जमीयत को बाहर निकालें, और उसके बाद कुछ लोग बैठे, संजीदा लोग बैठे और इसे तकसीम करा दें। जो हमारा हक है हमें दे दें, जो उनका हक है उनको दे दें, और उसमें से जो मुनव्वर साहब को देना चाहे, जमात को देना चाहे, यतीम खाने को देना चाहे, इमरान खान को देना चाहे, जहां दिल देना चाहे हमें दे दे, हमें कोई इतराज नहीं। लेकिन जाहिर है किसी के हक पर हमारा हक तो कोई नहीं है, लेकिन हमारा हक गज़ब मत करो। यानी ये तकसीम होने के बाद आप ले सकते हैं, तकसीम होने से पहले आप अंदर घुसेंगे, बदमाशी करेंगे तो गलत बात, उसूली तौर पर गलत चीज़। देखिए शाह जी, हकूक़ुल आबाद में भी बहुत सारी चीजें आती हैं। क्या ये काम जमात के लोगों के हकूक़ुल आबाद में भी आता था? उन्हें करना चाहिए था, आपके साथ बैठना चाहिए था। भाई मोहल्ले में 2 आदमी लड़ रहे हो तो शरीफ आदमी को खड़ा हो जाना चाहिए कि भाई आप क्यों लड़ रहे हो, क्या बात है, हम तुम्हारा फैसला करवाते हैं, ऐसी क्या बात है? तो ये तो मौलाना की औलाद का मसला है। यानी आपका मकसद है कि आप सब भाई बहन यकजा हैं? नहीं, देखें इस बात पर यकजा है कि ये हमारे बाप की विरासत है और ये तकसीम होना चाहिए, शरन तकसीम होना चाहिए। और उसके बाद जो ट्रस्ट को देता है, ट्रस्ट को देता है, जी ट्रस्ट को देता है, यतीम खाने को देता है, इमरान खान को देता है, जमात इस्लामी को देता है, हमें कोई एतराज नहीं। मकसद शायद ये है कि हैदर फारूक मदूदी के नाम पे 10 मरले आते हैं और वो 10 मरले जमात इस्लामी ट्रस्ट को दे दे तो उसमें किसी को कोई मजायका नहीं होगा, एतराज होना भी नहीं चाहिए। जबकि ये अभी तक ये प्रॉपर्टी जो है ये तकसीम नहीं हुई, हमारे वालिद के नाम है, ये वरसा के नाम ट्रांसफर भी नहीं हुई अभी तक। तो इसमें ये सूरत हाल जो अब आपके सामने बनी हुई है जी, और जिसमें आप मुसलसल कोई 7-8 रोज से इस कश्मकश में मौजूद हैं, क्या इसमें जमात इस्लामी के अकाबरीन अगर इसको हल कर लें तो बेहतर है? बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है और उनके लिए बेहतर है। देखिए मैं आपसे एक बार अर्ज करूँ मौलाना खान साहब, फर्द और जमात का कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन अगर फर्द और जमात की लड़ाई होती है तो फिर जमात का बहुत नुकसान होता है, इसलिए कि फर्द का एक नुकसान है, जमात का कलेक्टिव नुकसान, जमात की साख को इंतहाई नुकसान पहुंचेगा। मैं पूरे पाकिस्तान के लोगों से अपील करता हूं कि ये देखें, इनके तर्ज अमल को देखें, ये आज जो कुछ हमारे साथ कर रहे हैं कल पूरे मुल्क पर काबिज होकर क्या करेंगे, और अल्लाह उस वक्त से महफूज रखे इस पाकिस्तान को जिस दिन जमात इस्लामी की हुकूमत इस मुल्क में कायम होगी। और अल्लाह देखें ये बात मैं खुदा को गवाह बना के कहता हूँ कि अल्लाह उस दिन से महफूज रखे, बल्कि ये जमात इस्लामी क्या किसी मजहबी लोगों के तसल्लुत से इस मुल्क को बचाना चाहिए। और यानी आपका मकसद है कि जो जमात के अकाबरीन अपने बानी, अपने मुर्शद के खानवादे के साथ जो करते हैं इंसाफ नहीं कर सके,
یہ جو انصاف کیا لوٹ مار کر رہے ہیں دیکھیں میری بات سنیں، جو آپ کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے وہ ملک میں کیا، ملک کو کیا دیں گے اور لوگوں سے کیا انصاف؟ لوگوں سے انصاف کریں۔ اچھا شاہ جی، اب دیکھیں حالات تو اس حد تک ہیں کہ آپ نے کارکنوں سے بھی، علماء دین سے بھی، سب سے اپیل کی ہے کہ ہمارے اس قضیے کو نپٹا دیں، اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے خطرہ بھی ہے۔ جی ہاں، مجھے ہر وقت جان کا، مجھے اور میرے بچوں کو جان کا خطرہ ہے، کسی وقت بھی میں اس کا شکار ہو سکتا ہوں، اور میں نے اپنے بچوں سے کہہ دیا ہے کہ وہ میں اگر مجھے کچھ ہو تو منور کے خلاف اور کسی کے خلاف۔ آپ پتہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے وصیت لکھی ہے کہ جس کے اندر آپ نے اسی انداز میں خود FIR کٹوانا چاہتا ہوں اس کے خلاف جا کے، لیکن تھانے میں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جناب جماعت اور جمعیت کے خلاف کوئی FIR کوئی شکایت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ فوج اور ISI نے منع کیا ہوا ہے۔ آپ جا کے اوپر سے جا کے پرمیشن لے کے آئیے، ہائی کورٹ جائیے۔ دیکھیں شاہ جی، آپ کوئی چھوٹے سے گھرانے سے آپ کا تعلق نہیں ہے، یہ نہیں کہ آپ کو کوئی جانتا نہ ہو، آپ کو کوئی بوجھتا نہ ہو، آپ اس دنیا کی اہم شخصیت کی اولاد ہیں۔ آپ اگر صدر زرداری، وزیر اعظم، آرمی چیف، ISI کے سربراہ سب کو اپیل کریں، سب کو کہیں کہ ہمیں بچاؤ، بھی سیدی کی اولاد کو بچاؤ، انہوں نے اسلام کی خدمت کی ہے۔ دیکھیں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جس انداز میں آپ کو خطرات ہیں، تو ہمیں موجود ہے کہ ہمیں اتنا احساس ہمارے ذہن میں ہے کہ یہاں تک ہے کہ چیف جسٹس بھی اگر وہاں تک بھی یہ بات جاتی ہے تو وہ بھی سو موٹو ایکشن لیں گے، آپ کا 30 سال کا مقدمہ جو ہے اس کو حل کرنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ میں آپ ہی کے چینل کی وساطت سے افتخار چودھری صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہر چیز پر سو موٹو نوٹس لے لیتے ہیں، اس چیز پہ بھی برائے کرم، اس چیز پر بھی سو موٹو نوٹس لے کے اور اس سول جج کو کہیں کہ جناب اس کا کوئی فیصلہ کرو، اس کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے اس کو ختم کریں، اس کو ختم کرو، ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کرو۔ دہشت گردی کا مقدمہ، وراثت کی تقسیم ہے، ہاں وراثت کی تقسیم ہے، اور کوئی لمبی چوڑی وراثت نہیں ہے، وراثت بھی معلوم ہے، وارث بھی معلوم ہے، شرعن حکم بھی معلوم ہے، 1/2، 1/3، 1/8۔ اچھا شاہ جی، آپ نے اس سلسلے میں کوئی ملاقاتیں کی ہیں لوگوں سے؟ جی میں تمام معاشرے کے جو معزز لوگ ہیں ان لوگوں سے کہہ رہا ہوں، بات کر رہا ہوں، جا کے مل رہا ہوں۔ ناظرین، آپ نے شاہ جی کی بہت ساری باتیں سنی ہیں اور وہ باتیں حقیقت پہ مبنی ہیں۔ شاہ جی نے اپنے دکھ کا اظہار جماعت کے قائدین سے کیا ہے، اکابرین سے کیا ہے، کارکنوں سے کیا ہے، علماء دین سے کیا ہے، اس طبقے کے تمام لوگوں سے کیا ہے کہ جن کا تعلق سیدی سے تھا۔ انہوں نے نظامی صاحب کا بھی نام لیا ہے، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو، وزیر اعظم پاکستان، صدر پاکستان، چیف جسٹس چودھری افتخار سے کہا ہے۔ ناظرین، کو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے یہ کہ جو حل نہ ہو سکے، ایک 5 کنال کا مسئلہ ہے اور وہ بھی وراثت کا مسئلہ ہے، 9 حصوں میں۔ اور صورتحال یہ ہے کہ سیدی کی اپنی جائیداد ہے، ان کے بچوں کا حق ہے، ان کے بچوں کو ملنا چاہیے۔ وہ جماعت اسلامی کے اساسوں سے حق نہیں مانگ رہے، وہ جماعت اسلامی کے خزانے اور مالیات سے اپنا حق نہیں مانگ رہے۔ وہ تو آج تک سیدی نے جماعت کو بہت کچھ دیا ہے، اتنا کچھ دیا ہے کہ آج جماعت جن بیساکھیوں پہ کھڑی ہے وہ سیدی کی بیساکھی ہیں۔ ہاں، میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ جماعت کے اکابرین کو کچھ خیال کرنا چاہیے، کچھ سوچنا چاہیے، اپنے گھر کی بات کو اپنے گھر میں ختم کر لیں۔ ہم جگ ہسائی کیوں کر رہے ہیں؟ یہ باتیں آج جماعت کے ایوانوں سے باہر کیوں جا رہی ہیں؟ وہ ہم کچھ حقوق الاولاد کا ہی خیال کر لیں۔ یہ سیدی کی اولاد ہیں جن کے ہم روڈوں اور راستوں پہ، جلسوں اور تحریکوں میں نعرے لگاتے تھے، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، ہماری زبان نہیں تھکتی تھی۔ خدا کا خوف کریں، بزرگ بیٹھیں، جماعت کے اکابرین بیٹھیں، ان بہن بھائیوں کو آپس میں ایک جگہ بیٹھا کے، کیا ہے یہ 10-10 مرلے کی جگہ، اگر انہیں نہیں بھی ملیں گی تو کچھ نہیں، لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر سیدی کی اولاد کے پاس بھی کچھ نہ ہوگا تو کیا ہوگا؟ لیکن یہ سیدی کا پودا ہے، جماعت اسلامی کی بنیادوں میں سیدی کا خون ہے، محنت ہے، مشقت ہے۔ اسی کے ساتھ میں اس پروگرام کا اختتام کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔